बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टाइम नाउ पाकिस्तान के साथ मैं हूं सलमान लुकमान। आज हम मौजूद हैं बहावलपुर में और बात करेंगे आज मौजूदा सियासी सूरत हाल के हवाले से। एहसानुल हक चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ से उनका ताल्लुक है और ये जो है बहुत ज़्यादा यहाँ पर एक तो सियासी और समाजी शख्सियत भी जो कहलाए जाते हैं। सर बहुत शुक्रिया, आज आपने हमारे सेगमेंट में टाइम दिया। सर क्या कहेंगे, मौजूदा सियासी सूरत हाल आपके हवाले सामने है, और दूसरा ये भी बता दीजिएगा कि अपोजिशन की जानिब से जो कहा जाता है कि जी हुकूमत जो है 5 साल पूरे नहीं करेगी, इस हवाले से आप क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रगुजार हूँ कि आप यहाँ तशरीफ़ लाए। तो जहाँ तक आपने पीडीएम की तहरीक के हवाले से बात की है, तो ये अपनी मौत इंशाअल्लाह ताला मर जाएगी, क्योंकि ये अननेचुरल इत्तेहाद है। ये पार्टियाँ जो उनका ना कोई उनकी सोच एक है, ना इनकी फर्दर जो है, ना कोई इनके लिए कोई, इनकी सिर्फ जो है अपनी करप्शन बचाओ ये एक तहरीक है। तो ये ज़ाहिर है कि पाकिस्तान की पढ़ी लिखी आवाम जो है, बाशऊर आवाम जो है, वो इस तहरीक को उन्होंने पजीराई नहीं बख्शी। आहिस्ता आहिस्ता ये अपने जो है मौत खुद मार रही है। इंशाअल्लाह ताला ये तहरीक ख़त्म हो जाएगी और मुल्क आइंदा डेवलपमेंट में बेहतरीन इमरान खान की क़यादत में इंशाअल्लाह ताला तरक्की करेगा। अच्छा सर, ये भी बता दीजिएगा कि ये भी कहा जाता है कि अपोजिशन की जानिब से खुसूसन के जो नैब के ऊपर नैब ने केसेस बनाए हैं शहबाज शरीफ पर, हमजा शहबाज पर, वो जो है इंतकामी कार्रवाइयों का सिलसिला है, तो इस पर आप क्या कहेंगे? ये तो बड़ा ओपन एंड शट केस है। इसमें तो आप उनके बड़े डॉक्यूमेंट्री एविडेंस हैं उसमें, जो उनके अकाउंट्स थे। बाकी ये जो चेयरमैन नैब है, ये इन्हीं का अपॉइंटेड है और यही इनका आर्डिनेंस जो वो भी इन्हीं का बना हुआ है। इन्हीं के दौर में सारी जो है ये नैब की जो है ये जो जितनी भी एडमिनिस्ट्रेशन है इन्हीं की लगी हुई है। और मेरा ख्याल है कि ये अदालतों को डिसाइड करने के बजाय हम ये इधर फोरमों पर डिसाइड करें कि ये सही है या गलत है। लेट द कोर्ट डिसाइड कि ये वाकई इनकी करप्शन है या नहीं है। और ये केसेस अब उनके कोर्ट में चले गए हैं और सुप्रीम कोर्ट तक उनकी ज़मानत जो है वो चल रही है। अब इंशाअल्लाह ताला कोर्ट्स जो हैं वो बेहतर फैसला करेंगे इनकी करप्शन के मतलब, अगर हैं या इनोसेंट हैं, जो भी है। अच्छा सर, ये भी बता दीजिएगा कि अभी पीडीएम ने जो है रैली निकाली थी बहावलपुर में भी, क्या समझते हो वो कामयाब रैली थी? और दूसरा ये कि मरियम नवाज़ की तहरीक चलाई जा रही है जो उनकी जानिब से कि हुकूमत गिराओ, इस पर आप क्या कहेंगे? मेरा ख्याल है कि ये इंतहाई जो मायूस कुन हाजिरी थी इसमें, जो है ये बहावलपुर में जो रैली निकाली है इन्होंने, और मरियम नवाज़ का जो बयानिया है, जो आर्मी के ख़िलाफ़ उन्होंने जो स्टैंड लिया हुआ है, ये इसकी वजह से ये इंतहाई मायूस कुन और लोगों में जो है बिल्कुल पजीराई नहीं है। लोग पाकिस्तान आर्मी से मोहब्बत करते हैं और इसी वजह से इनका ये जो पीडीएम का जो बयानिया है, बिलखसूस नून लीग और मौलाना फजल रहमान का, अवाम ने इनको रिजेक्ट किया है। और आइंदा भी अगर ये इसी बयानिया पे चलते रहे तो इंशाल्लाह जल्द जो है मुस्लिम लीग नून जो है ना, वो भी अपने खात्मे की तरफ गामजन रहेगी। अच्छा सर, इस्तीफे भी जमा कराए गए गुज़िश्ता दिनों, इस्तीफों की भी अफवाह फैली थी, तो कितने अभी तक मेंबर पंजाब असम्बली जो है अपोजिशन के, उन्होंने इस्तीफे जमा कराए हैं? क्या आगे देख रहे हैं आप? मेरा तो ख्याल है ये सारा स्टंट है। अभी तो कोई मेरा ख्याल 50% भी इस्तीफे नहीं जमा नहीं हुए। अगर हुए होते तो ये इन्होंने जो पहले फिक्स लाइन दी थी 31 दिसंबर, फिर अब 31 जनवरी तक कर दी है। अब ये बढ़ाते जाएंगे ऐसे ऐसे, क्योंकि इस्तीफे देने के लिए लोगों को वो अपनी वो सोच लोगों को पहले बताएं कि वाकई हमें इस्तीफे, इस मौके पर हम इस्तीफे दे के मुल्क में तब्दीली ला सकते हैं। ये मुल्क में तब्दीली नहीं आनी, इसलिए उनके इस्तीफे रायगा जाने हैं। अब उन्होंने ऐलान कर दिया है कि इलेक्शन में भी हिस्सा लेंगे, बाई इलेक्शन में भी हिस्सा लेंगे, इसलिए उनके इस्तीफे जो हैं ये एक नाकाम सियासी स्टंट है। अच्छा सर, मुस्लिम लीग काफ के दौर में जब चौधरी साहब वज़ीर आला थे, रेस्क्यू 1112 का अदारा बनाया गया था। ये भी अफवाहें फैली थी कि इस अदारे को जो है बंद कर दिया जाएगा। और दूसरा ये कि अब बहावलपुर में किस तरीके से ये अदारा काम कर रहा है और किस तरीके से मज़ीद जो है इसकी जो गाड़ियाँ हैं इसमें इजाफा होगा। ये जी अल्हम्दुलिल्लाह चौधरी परवेज़ इलाही साहब के दौर में बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट के काम हुए हैं। बहुत ख़ास तौर पर 1112 है, उसके बाद हॉस्पिटल्स में जो है इमरजेंसीज में अद्वियात की फराहमी है। उसके बाद जो है ये ख़ास तौर पे जो है हाईवेज पुलिस की थी, पेट्रोलिंग पुलिस जो है, ये हेल्थ डिपार्टमेंट में उसकी रिफॉर्म्स जो हैं चौधरी साहब के दौर में। ख़ास तौर पे बहावलपुर में तो तारक बशीर चीमा साहब डिस्ट्रिक्ट नाज़म थे, बेशुमार डेवलपमेंट के काम हुए हैं। और आइंदा भी इंशाअल्लाह ताला हमारे जो इस वक्त के दौर में भी बहुत सारे डेवलपमेंट के काम हो रहे हैं। हम उम्मीद करते हैं कि इस अगर ये इंशाअल्लाह ताला जैसे कि ये 5 साल दौर मुकम्मल हो जाएगा तो हम अपनी बहुत से प्रोग्रामात में, डेवलपमेंट के प्रोग्राम में कामयाब हो जाएंगे और तकमील तक पहुंचा देंगे। अच्छा सर, जनूबी पंजाब सूबा बनाने की बातें की जा रही थी, सेक्रेटेरिएट भी बनाने की बातें की जा रही थी, इस पर क्या कहते हैं आप?
اب تو بھائی جان یہ صوبہ پنجاب جنوبی پنجاب جو ہے وہ کہتے ہیں بن گیا ہے مطلب ایڈمنسٹریشن لیول پہ. ابھی تو باقی تو اسمبلی سے لیجسلیشن ہونی ہے, وہ تو خیر دونوں گورنمنٹ کے پاس شخصیت نہیں ہے, ہو نہیں سکتی, لیکن انہوں نے ابھی ایک اپروول لیول پہ سیکرٹریز بٹھا دیے ہیں, جس میں بہاولپور میں بھی 7-8 سیکرٹری بٹھائے ہیں. جو ایڈیشنل چیف سیکرٹری کا دفتر جو ہے وہ بہاولپور میں بنایا ہے. دیکھیں ہم امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالیٰ اس سے کوئی شاید بہتر, کیونکہ ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ زیادہ بہتر انداز میں کام کر سکے گی اگر یہ اس کو انہوں نے کامیاب ہونے دیا. تو ہماری ابھی جو ہے اس پہ کوئی خاص ہماری کچھ ریزرویشن بھی ہیں کہ جو بہاولپور سے سیکرٹریز واپس لے کے گئے ہیں یہ ملتان, ان کو بہاولپور لے کے ہیں, کیونکہ یہ بہاولپور کو انہوں نے پہلے فیصلہ کیا تھا کہ جو عمران خان کی قیادت میں جو فیصلہ ہوا تھا وہ یہ ہوا تھا کہ بہاولپور میں سیکریٹریٹ بنے گا, اور ہم امید کرتے ہیں کہ یہ سیکریٹریٹ بہاولپور میں ہی مکمل ہوگا انشاءاللہ. اچھا سر, آپ نے حلقے کے حوالے سے بھی تھوڑا سا بتا دیجیے گا. 249 آپ کا حلقہ ہے, اب تک کیا کیا ترقیاتی کام کروائے گئے ہیں, اور جو سائل آپ کے پاس آتے ہیں وہ کس قسم کے زیادہ تر جو ہے شکایات لے کے آتے ہیں, کیا وہ سرکاری سطح پر ہوتے ہیں یا ویسے ہی کوئی معاملات ہوتے ہیں دوسرے؟ جہاں تک ڈیولپمنٹ کا تعلق ہے تو ہمارے حلقے میں تو انشاءاللہ تعالیٰ بہت زیادہ کام ہو رہے ہیں. ہم گورنمنٹ کے بھی شکر گزار ہیں, بالخصوص اپنے لیڈر طارق بشیر چیمہ صاحب کے, چودھری پرویز الہی صاحب کے, کہ انہوں نے بہت محنت کے ساتھ یہ گورنمنٹ کے ساتھ نیگوسیشن کیا, اور ہمیں اسپیشل فنڈ جو ملے ہیں جس میں 5.5 ارب روپے کی یہ ایک ڈیولائزیشن ہے یزمان سے 40 کلومیٹر تک جو ہے, یہ اب سٹارٹ ہے کام ماشاءاللہ. یہ ہمارے حلقے میں جا رہی ہے جس سے لوگوں کو انتہائی جو کمیونیکیشن کے مسائل ہیں وہ ختم ہو جائیں گے, آمد و رفت بہت آسان ہو جائے گی, اور لوگوں کی زمینوں کی ویلیو بڑھ جائے گی, انڈسٹریلائزیشن ہوگی ادھر. اسی طرح ہمارے چھوٹے ہم نے سیوریج کے سسٹم ہیں, واٹر سپلائیز ہیں, بے شمار میٹرو روڈز ہیں. اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہمارے حلقے میں بہت اچھے کام ہو رہے ہیں, لوگ بھی بڑے جو ہیں وہ خوش ہیں, اور ہماری خواہش ہے کہ جتنے زیادہ, اور ہماری جو لیڈرشپ ہے ہماری بھی ساتھ اس میں یہی ہوتی ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ڈیولپمنٹ کی اسکیمیں جو ہیں گورنمنٹ کے فنڈ لوگوں کے تک پہنچائیں, اور انشاءاللہ تعالیٰ ہم کافی حد تک اس میں کامیاب ہیں. اچھا سر, ہیلتھ کے حوالے سے بھی کیا کوئی پروگرام شروع کیا گیا ہے یہاں پر, اور دوسرا یہ کہ جو تحصیلیں چھوٹی چھوٹی آتی ہیں دیہی علاقوں کی, وہاں پر کتنی ڈسپینسریز وغیرہ ابھی تک بنائی گئی ہیں؟ ڈاکٹرز کے حوالے سے بھی تھوڑا سا بتا دیجیے گا. یہ جو ہیلتھ فیسلٹیز جو ہیں اس کے لیے سب سے پہلے تو ہم نے اپنے جو ہمیں جو ڈیولپمنٹ فنڈ سے 10 کروڑ روپیہ ہم نے جو ہیلتھ فیسلٹیز کے لیے دیا ہے ڈسٹرکٹ بہاولپور کو اپنے فنڈ سے, اور 10 کروڑ روپے ہم نے جو ہے ایجوکیشن سیکٹر کو دیا ہے. اس کے علاوہ ہم نے یہ بی وی ایچ میں خود اپنے فنڈ سے ڈیولپمنٹ کے کام کروائے ہیں. یزمان میں جو ہے وہ ٹی ایچ کیو میں انشاءاللہ تعالیٰ اسٹیٹ آف دی آرٹ جو ہے وہ ادھر یہ آپریشن تھیٹر بن رہا ہے, اس کو اپ گریڈ کر رہے ہیں. آئی ایس او 9000 جو ہے وہ بھی اس کو اپنا کر رہے ہیں, اس کو ہم انشاءاللہ تعالیٰ ہمارا ڈی ایچ او جو ہے وہ بھی کافی محنت سے کام کر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ کے فضل ہے. لیکن اس سیکٹر میں ابھی ہمیں اور کام کرنے کی ضرورت ہے. اچھا سر, یہ بھی بتا دیجیے گا کہ جو ظاہری بات ہے چودھری صاحب کی طبیعت بھی ناساز ہے, چودھری شجاعت حسین صاحب کی, تو آپ کی کیا ملاقات ہوئی ان سے, اور کیا کہیں گے اس حوالے سے آپ؟ چودھری صاحب سے ہماری ملاقات جو ہے ابھی گزشتہ مہینے ہوئی تھی, پچھلے ہفتے چودھری پرویز الہی صاحب مونس الہی صاحب کے ساتھ ہوئی تھی, میٹنگ ہوئی تھی ہماری, سینٹ کی الیکشن کے حوالے سے ہماری ڈسکشن ہوئی تھی. تو جو ہمارے جو ہیں طارق بشیر چیمہ صاحب جنرل سیکرٹری بن گئے ہیں, چودھری صاحب صدر ہیں. ہمارا بہترین چودھری صاحب بیمار ہیں, اللہ تعالیٰ انشاءاللہ تعالیٰ ان کو شفا دے گا. وہ تو ایک تاریخ ہے, وہ اس ملک کے لیے انہوں نے بڑی خدمات ہیں ان کی, اور ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے اور وہ ملک کے لیے مزید خدمت کر سکے, ملک کے لیے مزید جو ہے اپنی سیاسی پارٹیز کے درمیان ہم آہنگی پیدا کر سکیں اور ملک و قوم کی خدمت پیدا کر سکیں. سر آخر میں ہمارے دیکھنے والے ناظرین کو کوئی پیغام دینا چاہتے ہوں آپ؟ بس ہمارا یہ ہے کہ دعا کریں اس ملک کے لیے, اور محنت کریں, ایمانداری سے کام کریں, تاکہ یہ ملک جو ہے ہمارا اوپر جائے. اور انشاءاللہ تعالیٰ ہمیں یقین ہے کہ یہ جو گورنمنٹ کو چونکہ ورثے میں بہت زیادہ مسائل ملے تھے, اور یہ جو لیڈرشپ ہے عمران خان کی قیادت میں, انشاءاللہ مجھے یقین ہے کہ اس کی سوچ بہت اچھی ہے, ایماندار لیڈر ہے, اور اللہ تعالیٰ اس پہ خاص رحمت فرمائیں گے, اور ہمارے ملک پاکستان کی ترقی ہوگی. ہمیں سب اپنا کردار ادا کرنا چاہیے اس میں. بہت شکریہ جی. احسان الحق چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, پی پی 249 سے, یہ ممبر پنجاب اسمبلی بھی ہیں, مسلم لیگ کاف سے ان کا تعلق ہے. ان سے آج ہماری سیگمنٹ میں گفتگو, ان کا یہ کہنا تھا کہ موجودہ حکومت صحیح کام کر رہی ہے, اور جو چودھری پرویز الہی کی کاوشیں ہیں وہ بھی سب کے سامنے ہیں. امید ہے آج کا سیگمنٹ آپ کو پسند آیا ہوگا. انشاءاللہ دوسرے سیگمنٹ میں حاضر ہوں گے, تب تک دیکھتے رہے گا ٹائم ناؤ پاکستان. مجھے اور احسان الحق صاحب کو دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ. تھینک یو ویری مچ.